वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 4 रोज़ा दौरे चीन पर रवाना हो गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दौरे के पहले मरहले में हांगजू पहुंचेंगे। दौरे की मजीद तफसील जानेंगे डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक से। जी अजहर। जी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ये 4 दिन का दौरा इंतहाई अहम दौरा है। वज़ीर आज़म पहले दौरे के पहले मरहले में हांगजू वहाँ पर वज़ीर आज़म कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। B2B कॉन्फ्रेंस है और के हवाले से इसके अलावा पाकिस्तान की इनकी जो तल्लुकात है 75 साल में पाक चीन तल्लुकात की भी तकरीब में शिरकत करेंगे। पाक के तहत तो एक इंतहाई अहम तरीन कॉन्फ्रेंस का निकाल है, उसमें वज़ीर आज़म की शिरकत है। उसके बाद वज़ीर आज़म चीफ जो है बिजनेस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के बाद इंतहाई अहम तरीन मुलाकातों के लिए बीजिंग के लिए रवाना हो जाएंगे। वहाँ पर वज़ीर आज़म बातचीत की बीजिंग के सदर के साथ, चीन के सदर के साथ मुलाकात होगी। चीन के सदर के साथ के अलावा चीन की दीगर आला क़यादत है उनके साथ भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकातें हैं। चीन की जो कारोबारी शख्सियात हैं उनके साथ भी वज़ीर आज़म की मुलाकात होगी। वज़ीर आज़म के हमरा वफाकी भी हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ये 4 दिन का दौरा है, 8 सात हो रहा है और इस वक्त इंतहाई अहमियत की जा रही है। ठीक है, अजहर फारूक अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी कर दी। पेट्रोल 6 रुपये और डीजल 6 रुपये 80 पैसे फी लीटर सस्ता। 1 लीटर पेट्रोल 403 रुपये 78 पैसे का हो गया। डीजल की कीमत 402 रुपये 78 पैसे हो गई। वजारत पेट्रोलियम का कहना है कीमतों में रद्दोबदल 1 हफ्ते के लिए किया गया है। ईरान अमेरिका जंग बंदी में बड़ी पेशरफ्त। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर तेहरान पहुंच गए। फील्ड मार्शल का दौरा तेहरान अमन के लिए सालिसी की कोशिशों का हिस्सा है। ISPR ने बताया ईरान पहुंचने पर ईरानी वजीर दाखिला इस्कंदर मोमिनी ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का इंतहाई पुरतपाक इस्तकबाल किया। फील्ड मार्शल आला ईरानी शख्सियात से मुलाकात करेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे तेहरान से मुस्तकिल जंगबंदी का इम्कान रोशन हो गया। पूरे खत्ते में अमन इस्तेहकाम की उम्मीद पैदा हो गई। माहिर तजियाकारों और सीनियर सहाफ़ियों का कहना है पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों को कई ब्रादर ममालिक की मुकम्मल हिमायत हासिल है। एयरवाई न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन मोहम्मद मालिक कहते हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई से मिलेंगे। पाकिस्तान मुज़ाकरात में मरकज़ी सालिस है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर तेहरान के दौरे पर हैं। हम फील्ड मार्शल से मुसलसल राबते में हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की स्वीडन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा अमरीका ईरान के साथ मुआहदा चाहता है। मुआहदे से मुताल्लिक हतमी फ़ैसला ईरान ने करना है। मार्को रूबियो ने अबनाए हुर्मुज़ में किसी भी किस्म की रुकावट या टोल नाकाबिल कबूल करार दे दिया। And we're in constant communication with him at the highest levels of our government, are constantly talking to him. The primary interlocutor on this has been Pakistan and continues to be, and they've done I think an admirable job, and that's who we continue to work through. Obviously other countries have interests, because especially Gulf countries that are in the middle of all this may have their own situation going on. We talk to all of them, but I would just say that the primary country we've been working with on all of this is Pakistan, and that remains the case. I would love to see an agreement with Iran in which the straits are open and they abandon their nuclear ambitions and so forth, their nuclear weapons ambitions. That's what we would all hope for, and that's what we're going to continue to work on, and that's what work is ongoing even as I speak to you now in that regard. But we also have to have a plan B, and plan B is, what if Iran refuses to open the straits? What if Iran decides we refuse to open the straits, we're going to own the straits, and we're going to charge tolls for it? Okay, at that point something has to be done about it. ईरान की क़यादत ख़त्म कर दी है। न्यूयॉर्क में तकरीब से खिताब में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा ईरान के पास ना एयरफोर्स है ना ही नेवी। अमरीका के पास दुनिया की ताकतवर तरीन फ़ौज है, कोई मुकाबला नहीं। फेक न्यूज़ चैनल्स जंग से मुताल्लिक़ गलत खबरें दे रहे हैं। न्यूयॉर्क में सदर ट्रंप के खिताब के दौरान 2 बार एहतजाज किया गया। इंतज़ामिया ने एहतजाज करने वाले अफराद को पिंडाल से बाहर निकाल दिया। पाकिस्तान की सालिसी में जारी मुज़ाकराती अमल में एटमी प्रोग्राम पर बात नहीं होगी। ईरानी मुज़ाकराती टीम के तर्जुमान इस्माइल बकाई की ईरानी सरकारी चैनल से गुफ्तगू। कहा अभी हमारा फोकस जंग के खात्मे पर है। लबनान की जंगबंदी हमारे लिए इंतहाई अहम है। अबनाए हुर्मुज़ में दरियाई मुहासरे का खात्मा भी फौरी ख़त्म होना चाहिए। एटमी प्रोग्राम के बारे में हमारा मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है।
ہم NPT رکن ہیں اور یورینیم کی افزودگی ہمارا قانونی حق ہے۔ مذاکرات میں امریکہ نے ایٹمی پروگرام پر بات کرنے کی کوشش کی تو انہیں ناکامی ہوگی۔ آج قطر سے بھی مذاکراتی وفد تہران پہنچا۔ ہمارے مذاکرات کا اصل ثالث پاکستان ہے۔ فی الحال ہم یہ نہیں کہہ سکتے امریکہ سے معاہدے کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ امریکہ ایران میں اختلافات انتہائی زیادہ اور گہرے ہیں۔ گزشتہ 2 سے 3 ماہ میں امریکہ ایسی چیزوں کا مرتکب ہوا جس سے خلیج بڑھی۔ یہ نہیں کہہ سکتے چند بار کے آنے جانے یا چند ہفتوں کے مذاکرات سے کسی نتیجے پر پہنچ جائیں گے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان سفارتکاری کے عمل کے لیے ابھی مزید وقت لگے گا۔ فریقین ہر مذاکراتی موقع سے اپنا موقف بیان کرنے کے لیے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس نے ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا، جس میں پاکستان کی ثالثی میں ہونے والے مذاکرات سے متعلق تفصیلی گفتگو ہوئی۔ انتونیو گوتریس اور عباس عراقچی کے درمیان خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ ٹیلی فونک رابطے کے دوران سفارتکاری سے متعلق اہم امور پر بھی بات چیت ہوئی۔ سعودی، قطری اور اماراتی رہنماؤں کے صدر ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطے۔ بلومبرگ کے مطابق UAE، سعودی عرب اور قطر کی ٹرمپ سے ایران جنگ دوبارہ نہ چھیڑنے کی اپیل۔ خلیجی ممالک نے امریکہ کو ایران سے مذاکرات کرنے کا مشورہ دیا۔ عرب اتحادیوں نے امریکہ کو ایران پر فوجی کارروائی سے گریز کا بھی کہا۔ خلیجی ممالک نے ایران کی ممکنہ جوابی کارروائیوں پر تشویش کا اظہار کیا۔ جنگ دوبارہ شروع ہوئی تو خطے میں معاشی بحران کا خدشہ بڑھ جائے گا۔ عرب قیادت کا کہنا ہے ایران سے نئی کشیدگی خلیجی معیشت کے لیے تباہ کن ہو سکتی ہے۔ آسٹریلیا میں سیاسی پناہ حاصل کرنے کی کوشش ناکام، مشکوک مسافر آف لوڈ کر دیے گئے۔ FIA امیگریشن نے سری لنکا جانے والے مشکوک مسافر کو آف لوڈ کر دیا۔ ترجمان FIA کے مطابق مسافر کو FIA ASTC کراچی کے حوالے کر دیا۔ مزید تفصیل بتائیں گے افضل خان۔ جی افضل۔ جی بالکل، FIA امیگریشن نے سری لنکا جانے والے ایک مشکوک مسافر کو آف لوڈ کر کے مزید کارروائی کے لیے FIA اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سیل کے حوالے کر دیا ہے، اور ترجمان FIA کے مطابق ابتدائی جانچ کے دوران مسافر نے انکشاف کیا کہ وہ 2019 میں ایران کے راستے ڈنکی لگا کر یورپ جانے کی کوشش کر چکا تھا، جہاں اسے یونانی پولیس نے گرفتار کر کے ترکی واپس بھیج دیا تھا، جبکہ 2022 میں اسے مالدیپ سے بھی ڈیپورٹ کیا گیا تھا۔ FIA نے جب اس کے موبائل فون کی جانچ کی تو اس دوران اس سے جو ہے وہ سیاسی پناہ کے حوالے سے مواد برآمد ہوا۔ مسافر نے اعتراف کیا کہ اس نے ایک اسرائیلی شہری کو 40 لاکھ روپے دے کر یہ معاملات طے کیے تھے۔ مسافر کے مطابق مذکورہ اسرائیلی شہری اپریل 2026 میں پاکستان بھی آیا تھا اور دونوں کے درمیان مبینہ طور پر رشتہ قائم ہوا تھا۔ FIA نے مسافر کو آف لوڈ کر کے مزید قانونی کارروائی شروع کر دی اور اس حوالے سے FIA اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سیل کراچی کے حوالے کر دیا گیا ہے تاکہ مزید تحقیقات کی جا سکے۔ افضل خان اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ۔